फवाद ने मनाइल को साफ साफ समझा दिया। देखो मनाइल, तुम ये गलत कर रही हो। कैसे मेरा नसीब ड्रामे के अंदर फवाद मनाइल को बोलता है, मनाइल तुम तो अब ऐसा कह रही हो, मतलब तुम्हारे जो माँ बाप है तुम्हारे लिए वो रिश्ता ढूंढ रहे हैं, लेकिन तुम्हें ये नहीं पता कि ये रिश्ते ढूंढना कितना ज़्यादा मुश्किल बात है। मनाइल तुम मेरी बात मानो और जो है तुम शादी कर लो, तुम्हारे पापा जान चाहते हैं तुम जो है शादी कर लो। मनाइल बोलती है नहीं, बिल्कुल भी नहीं फवाद, मैं जिससे मोहब्बत करती हूँ शादी तो उसी के साथ ही करूँगी, क्योंकि मैं अगर घर से चली गई थी तो सिर्फ़ और सिर्फ इसकी वजह भी यही थी कि मेरे पापा जो है मेरी शादी करवाना चाहते थे। पहले तो वो चाहते थे कि मैं जो है कोई अच्छा सा बिज़नेस करूं और जो है अच्छे से जो है सेटलमेंट कर लूं, फिर बाद में जो है ये सब कुछ देखेंगे। लेकिन अभी जो है वो ये चाह रहे हैं कि अभी जो है मतलब मनाइल की शादी कर दी जाए। यहाँ पर आपको बता दें किस तरीके से ये जो ड्रामा है इसमें जो फवाद है ये रुखसार के घर पर जो काम करता है, मतलब जो रुखसार के घर पर काम करता है, मनाइल को ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है मनाइल की वजह से जो रुखसार फवाद है वो रुखसार के पास गया है और मनाइल अब बहुत ज़्यादा परेशान हो गई है, पछता रही है कि ऐसा कैसे हो गया, पता तक नहीं चला, अचानक से ये सब कुछ हो गया और मुझे पता तक नहीं चला कि क्या से क्या हो गया। मैं तो खुद जो है बहुत ज़्यादा हैरान हूँ कि ऐसा कैसे हो सकता है। भला भला मैं बार बार जो है कहती रही फवाद से, देखो फवाद ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन मेरी तो बात कोई मानता तक नहीं है। फवाद को मैंने बार बार कहा कि देखो फवाद, हम डैड के लिए कोई अलग सा जो है मतलब रास्ता ढूंढ लेते हैं, लेकिन फवाद ने कहा रुखसार सिर्फ़ और सिर्फ यही चाहती है, अगर तुम शहरियार को बचाना चाहते हो तो तुम्हें मेरे पास वापस आना होगा। अब मनाइल एक तो मतलब उसके जो पापा हैं वो शादी करवाना चाहते हैं किसी लड़के के साथ, और ये जो मनाइल है ये बिल्कुल भी नहीं चाहती कि मेरी जो शादी है ये किसी लड़के के साथ हो, मतलब बिल्कुल भी नहीं चाहती। इसी वजह से अब जो मनाइल है वो बहुत ज़्यादा परेशान है। एक तो हम आपको बता दें किस तरीके से जो रुखसार ने अपनी असिस्टेंट रखी है वो जब इजाज़त देती है फवाद को, देखो फवाद सर आप जाएँ, मतलब अगर आपको काम है तो आप ज़ाहिर सी बात है जाएँ, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है आपको काम है इसीलिए तो आप पूछ रहे हैं, नहीं तो आप किस तरीके से पूछते हैं। यहाँ पर हम आपको बता दें किस तरीके से इस ड्रामे में एंट्री लग जाती है शहरियार की, क्योंकि वो बार बार जो है कहता रहता है कि देखो रुखसार ने मुझे माफ़ नहीं किया, बल्कि उसे जो है अपना मतलब मकसद मिल गया था, इसी वजह से उन्होंने मुझे छोड़ दिया। फवाद जो है ज़ाहिर सी बात है उसके पास चला गया, अब रुखसार को कोई कुछ नहीं रोक सकता, कोई कुछ नहीं कह सकता इसी वजह से। लेकिन अब तो मनाइल की वजह से फवाद भी रुखसार से इस तरीके से बात करता है, रुखसार खुद परेशान हो जाती है। अब हम आपको बता दें किस तरीके से ये जो रुखसार है ये सालार को कॉल करती है, सालार को बोलती है क्या तुम फवाद को जानते हो। सालार बोलता है ये वही फवाद है ना जो कि इकरार के साथ मिलकर तुम्हारे पीछे जो है लगा हुआ था। रुखसार बोलती है जी ये वही फवाद है और इन्होंने मेरा प्यार ठुकराया था, अब वो मेरे पास है, मुलाजिम मेरा बना हुआ है। यहाँ पर आपको बता दें जो शहरियार है उसकी वजह से इकरार मतलब फवाद के साथ ये सब कुछ हो रहा है, क्योंकि ये जो फवाद है जब इकरार चौधरी से मिलने गया था तो फवाद इकरार को बोलता है, इकरार सर आपने ये कैसी हालत बनाई हुई है, आप कैसे थे और कैसे हो गए हैं। इकरार बोलता है देखो फवाद ये सब किस्मत का लेन देन है और मुझे पता तक नहीं चला कि मैं कैसे से कैसा हो गया। यहाँ पर आपको बता दें अब जो मतलब इस ड्रामे में जो मनाइल है वो क्या करने वाली है, फवाद को बोलती है देखो फवाद अब मैं तो वही शादी नहीं करने वाली हूँ किसी लड़के के साथ, अगर मैं शादी करूँगी तो सिर्फ़ और सिर्फ उसी के साथ करूँगी जिससे मैं मोहब्बत करती हूँ, क्योंकि उसके जो पापा हैं और जो शानज़ हैं ये बिल्कुल भी नहीं चाहते कि मनाइल की जो शादी है ये जो है फवाद के साथ हो। क्योंकि पहले तो जो शहरियार है वो कॉल करता है मतलब फवाद को, फवाद तुम आ जाओ 1 मिनट घर पर, मुझे तुमसे अर्जेंट कुछ बात करनी है। मनाइल भी फ़ौरन फवाद को कॉल करती है, फवाद तुम हमारे घर पर आ जाओ, हम मेरे जो पापा हैं वो तुमसे कुछ अर्जेंट बात करना चाहते हैं। फवाद बेचारा जैसे ही मतलब आता है घर पर, जैसे ही फवाद आता है तो बात यह होती है कि किस तरीके से ये जो मनाइल है ये बार बार फवाद को बोलती है देखो फवाद मेरे जो पापा हैं वो बार बार तुम्हें कहते रहे हैं और कहते हैं कि तुम जो है कोई मनाइल के लिए ऐसा लड़का ढूंढो जो कि मनाइल के लिए परफेक्ट हो और मनाइल के लिए ही बना हुआ हो, क्योंकि मनाइल के लिए मैंने एक लड़का ढूंढा तो है लेकिन मनाइल उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं कर रही, बल्कि वो सारा इल्ज़ाम शानज़े के ऊपर डाल रही है कि शानज़े आंटी जब से घर पर आई है, हमारे घर पर जैसे ही ये आई है तो मेरी शादी का जो है
انہوں نے مطلب ٹھیکہ لے لیا اور بار بار کہتی ہے کہ منائل کی شادی کرنی ہے۔ یہاں پر بار بار جو ہے وہ شانزے کے اوپر الزام دیتی ہے۔ اب فواد پہلے ہی رخسار کے پاس ہوتا ہے تو فواد کے لیے یہ سب کچھ کرنا تھوڑا سا مشکل تو ہو جاتا ہے، لیکن جو رخسار ہے وہ فواد کو کال کرتی ہے، فواد تم فوراً جو ہے اسی وقت اس گھر میں میرے پاس آ جاؤ، کیونکہ ظاہر سی بات ہے آفس کے ارجنٹ کام ہے اور تم جو ہے کس طریقے سے ایسے باہر جا سکتے ہو بنا مجھے بتائے۔ فواد بولتا ہے میں نے آپ کے اسسٹنٹ کو صاف صاف کہہ دیا تھا میں جو ہے باہر جا رہا ہوں، لیکن یہ جو رخسار ہے یہ کہتی ہے فواد تم ابھی کے ابھی اسی وقت گھر آ جاؤ۔ فواد بولتا ہے یار تم نے سمجھ کیا رکھا ہے؟ تو رخسار بولتی ہے فواد تم یہ کس طریقے سے بات کر رہے ہو؟ تمہیں کس نے حق دیا ہے میرے ساتھ اس طریقے سے بات کرنے کا؟ یہاں پر اب ہم آپ کو بتا دیں اس ڈرامے میں کس طریقے سے یہ جو منائل ہے یہ بار بار فواد کو ایک ہی بات کرتی ہے کہ فواد اگر اس دن تم رخسار کے پاس نہ جاتے تو ظاہر سی بات ہے آج جو ہے ہم دونوں ساتھ ہوتے۔ فواد بولتا ہے ایسا بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو تمہارے جو پاپا ہیں وہ کبھی ہمیں ساتھ ہونے بھی نہیں دیتے، کیونکہ وہ تو مجھے بالکل پسند نہیں کرتے، اور جو شانزے آنٹی ہے وہ تمہارے پاپا کو کیا کہتی ہے کہ یہ جو فواد ہے یہ مڈل کلاس آدمی مڈل کلاس لڑکا ہے، یہ ہمارے منائل کو خوش نہیں رکھ پائے گا، اسی وجہ سے وہ بار بار جو ہے میرے پیچھے لگے رہتے ہیں۔ لیکن منائل تمہیں کون سمجھائے؟ تمہیں تو کوئی سمجھانے والا ہے تک نہیں، اسی وجہ سے میں بار بار تمہیں کہتا رہتا ہوں۔ اس ڈرامے میں ہم آپ کو بتا دیں کس طریقے سے یہ جو رخسار ہے، رخسار کیا کرتی ہے، رخسار جو ہے فواد کو بولتی ہے دیکھو فواد منائل کی آج کے بعد تم کال اٹینڈ مت کرنا، اگر تم نے ایسا کیا تو یاد رکھنا تمہارے ساتھ اچھا نہیں ہوگا، کیونکہ اب تم کہیں بھی جاتے ہو کدھر بھی جاتے ہو بتاتے نہیں ہو اور ایسے ہی چلے جاتے ہو۔ فواد بولتا ہے میں تمہارے اسسٹنٹ کو بتا کے گیا تھا کہ میں جو ہے جا رہا ہوں، لیکن میری تو کوئی بات سنتا تک نہیں، ایسا اب کیسے ہو سکتا ہے بھلا کہ میں ایسے ہی چلا جاؤں؟ رخسار بولتی ہے سب سے پہلے فواد تم مجھے یہ بتاؤ تم جب گئے تھے تو تم نے مجھ سے اس طریقے سے بات کیوں کی تھی؟ مطلب روڈلی بات کیوں کی تھی؟ اچھے طریقے سے بھی بات کر سکتے تھے۔ فواد بولتا ہے دیکھو رخسار تم جو ہے مجھ سے اچھے طریقے سے بات نہیں کرتی تو بھلا میرا دل چاہے گا تم سے اچھے طریقے سے بات کرنے کا؟ اب تم ہی بتاؤ میں کیا کروں اور مجھے کیا کرنا چاہیے تاکہ تمہیں جو یہ تمہارے اندر یہ جو شک کا بھوت سوار ہے کس طریقے سے ختم ہو جائے، کیونکہ بار بار تم جو ہے میرے پیچھے لگی رہتی ہو کہ فواد تم جو ہے منائل کے ساتھ ملتے ہو اور میں جو ہے کوئی ایسا کام کروں جیسے کہ تمہیں کنفرم ہو جائے کہ منائل سے میں محبت تو نہیں کرتا، کیونکہ میں نے محبت کی تھی صرف اور صرف رابعہ سے، لیکن یہاں پر فواد کو وہ سب باتیں یاد آ جاتی ہے کہ کس طریقے سے یہ جو رابعہ کا گھر شہریار نے خریدا ہے۔ جب رابعہ اس گھر میں ہوتی تھی فواد کہتا ہے کہ رابعہ سے ظاہر سی بات ہے میں شادی بھی کر رہا تھا، لیکن اگر اس دن میں تھوڑی سی غلطی کی وجہ سے رابعہ کو معاف کر دیتا تو آج میرے ساتھ یہ سب کچھ نہ ہو رہا ہوتا۔ آج فواد بہت زیادہ پچھتا رہا ہے کہ میرے ہاتھوں کیا ہو گیا، بار بار میں پچھتاتا ہوں کہ میرے ہاتھوں ہو تو ہو کیا گیا۔ آنے والی ایپیسوڈ کیسا میرا نصیب ڈرامے کی انٹرسٹنگ تو ہے، لیکن بہت ہی زیادہ ہینڈسم اور اچھی سٹوری جو ہے اس میں ایڈ کی جا رہی ہے، کیونکہ آپ کو بتا دیں اس ڈرامے کی جو نیکسٹ ایپیسوڈ ہے نا بھیا کمال کی ہونے والی ہے، کیونکہ اب تو فواد بھی اقرار کے ساتھ مل گیا ہے، اقرار اور فواد کچھ نہ کچھ تو کرنے والے ہیں۔ دوستو ڈرامہ سیریل کیسا میرا نصیب کی آنے والی ایپیسوڈ کا میں نے آپ کو ریویو کر دیا، امید ہے آپ لوگ کو اس ویڈیو سے تھوڑی سمجھ آئی ہوگی۔ اگر آپ لوگ اس ویڈیو سے کچھ سیکھیں ہیں سمجھے ہوں، آپ لوگ اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دینا۔ میں امید کرتا ہوں آپ لوگ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں گے، ویڈیو کو لائک ضرور کریں گے۔ سو دوستو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔